अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आपको आने वाली वीडियो बर वक्त मिल सके। आज हम क्लास नंबर 3 में चैप्टर नंबर 1 इल्म शरीयत के तारुफ के तफसीली सवालात पढ़ेंगे। ये सवालात इम्तिहानी नौइयत से बहुत ज़्यादा अहम है। मैं आपको सारे सवालात नहीं पढ़ाऊँगा, सिर्फ चंद एक सवालात पढ़ाऊँगा जो इम्तिहानी नुक्ता नज़र से बहुत ज़्यादा अहम है, जो इम्तिहानात में आ सकते हैं। और ये सवालात इम्तिहानी नुक्ता नज़र से बहुत ज़्यादा अहम होंगे और इन सवालात में जो मुश्किल अल्फाज होंगे मैं उसके साथ साथ आपको मायने भी बताता जाऊंगा ताकि आपको ये सवालात समझने में आसानी हो। तो चलें स्टार्ट करते हैं। आज हम बाप नंबर 1 में इल्म शरियत का तारुफ, इसके तफसीली सवालात पढ़ेंगे। सवाल है जी, इल्म शरियत का मफ़हूम और नौइयत बयान करें। यह सवाल दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। एक इल्म शरियत के मफ़हूम के बारे में बताना है और दूसरा इसकी नौइयत क्या है इसके बारे में बताना है। इल्म शरियत का मफ़हूम। इल्म शरियत को अंग्रेज़ी ज़बान में स्विक्स, उर्दू में शहरियत, अरबी में मदनियत कहते हैं। स्विक्स लतीनी ज़बान के दो अल्फाज स्विस और स्वीटास से अख़ज़ किया गया है, जिनके मायने बिल तरतीब शहरी और शहर लिए जाते हैं। अरबी में मदीना के मायने शहर के हैं। इस लिहाज से मदनियत रियासत में रहने वाले शहरियों के बारे में मुतालिया का नाम है। कदीम यूनान में रियासत के वो बशिंदे रियासती अमूर कामों में बराह रास्त हिस्सा ले सकते थे या लेते थे जिनको हकूक़ हासिल थे। वक्त गुजरने के साथ साथ रियासतों की आबादी बढ़ी तो जमहूरियत, आज़ादी और मसावात के तसव्वुरात परवान चढ़े और बराह रास्त अमूर में हिस्सा लेने का तरीका नाकाबिले अमल बन गया। वही कदीम यूनान में दो बशिंदे रहते थे, एक शहरी बशिंदे थे और दूसरे गुलामों के ये हकूक़ हासिल नहीं थे कि वो रियासत में बराह रास्त हिस्सा ले सकें, कानून दानियाँ कर सकें या कानून में हिस्सा ले सकें। उनको इस चीज़ की इजाज़त नहीं थी। लेकिन जो रियासती बशिंदे थे वो एक जगह पर इकट्ठे होकर बराह रास्त कानून बनाते थे जो मुल्की हालात या रियासत को बेहतर बनाने में अहम किरदार अदा करते थे। इल्म शहरियत की नौइयत। इल्म शहरियत की नौइयत के बारे में एक दिलचस्प बहस जारी है कि कुछ मुफक्किरीन और माहिरीन इसको साइंस तस्लीम करते हैं और जबकि कुछ मुफक्किरीन और माहिरीन इसको आर्ट का नाम देते हैं। साइंस का मफ़हूम। साइंस के लुग़वी मायने इल्म के हैं जो वाज़े, ठोस, आफाकी और कतई असूलों पर मबनी मज़मून का नाम है। साइंस के असूल व ज़वाबित और यकसा तौर पर तस्लीम शुदा होते हैं। साइंस के असूलों को तजर्बा गाहों में तफसीली और तवील तजर्बात के ज़रिए अख़ज़ किया जाता है। साइंस इन हक़ाइक़ का मजमूआ है जो मुशाहिदों और तजर्बों का नतीजा है। ये मजमूआ दुनिया के तमाम हिस्सों में और तारीख़ के तमाम अदवार में एक ही अंदाज़ में कबूल किया गया है। इसकी मिसाल ऐसे है जैसे दुनिया के किसी भी कोने में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को एक ख़ास फार्मूले के तहत मिलाया जाए तो पानी बनता है। इसी तरह 2 और 2 हर जगह 4 ही होते हैं। साइंस का ये मफ़हूम पेश नज़र रखते हुए तो इल्म शरियत को एक मुकम्मल तौर पर साइंस नहीं माना जा सकता। यही वजह है कि अगस्त कामटे, लॉर्ड ब्राइस जैसे माहिरीन इल्म शरियत को साइंस का मुकाम देने से गुरेज़ा हैं। लेकिन इल्म शरियत के असूल भी असबाब और नताइज के फ़लसफ़े की पैदावार हैं। इल्म शरियत में भी इस बाब को देखते हुए माहिरीन नताइज की पेशन गोई कर सकते हैं। अरस्तु और कार्ल मार्क्स जैसे फ़लसफ़ियों ने इनकलाब की आमद के दुरुस्त असबाब बयान किए हैं। लिहाजा इमरानियात और अखलाकियात जैसी माशरती अलूम को साइंस कहते हैं। शहरियत बहैसियत आर्ट। इनमें शहरियत माशरती साइंस है क्योंकि इसका मौजू इंसान है। आर्ट इन असूलों पर अमल करने का नाम है। हक़ाइक़ अगर अमली तौर पर बरूए कार लाए जाएँ तो ये आर्ट है। इल्म के मायने किसी शय के मतलब जानना और आर्ट इस पर अमल करने का नाम है। मसलन वोट की अहमियत से आगाह होना साइंस है और वोट का दुरुस्त और अमली इस्तेमाल आर्ट है। इस तरह इल्म शहरियत इल्म भी है और आर्ट भी। सवाल नंबर 2 है जी, इल्म शहरियत की अहमियत और अफादियत पर रोशनी डालें। अफादियत का मतलब होता है फ़ायदा। इसका जवाब है इल्म शहरियत की अहमियत और अफादियत में बहुत इजाफ़ा हुआ है। ये माशरती इल्म है, मतलब माशरे में रहने वाला इल्म है। 2 सदियों में बहुत तेज़ी से परवान चढ़ा है।
انسان کی زندگی میں اس علم کی بدولت بڑی تبدیلیاں آئی ہیں۔ انسانوں نے گزشتہ 2500 سالوں میں اپنے معاشرتی، سیاسی اور اخلاقی قدروں کو جو مقام دیا ہے، اس میں علم شہریت کا بڑا اہم کردار ہے۔ سماجی اقدار کا فروغ، سماجی کہتے ہیں معاشرے کو، سماج میں رہنے والے کو۔ علم شہریت نے شہریوں کو خوب سے خوب تر کی تلاش میں مدد دی ہے۔ شہری ایک دوسرے کی ضرورت ہوتے ہیں اور باہمی مدد سے ایک دوسرے کے سہارے آگے بڑھتے ہیں اور اپنے مسائل کا حل بھی تلاش کرتے ہیں۔ شہریوں میں ذمہ داری کا احساس پیدا ہوتا ہے۔ کردار کی تعمیر، علم شہریت شہریوں میں اعلیٰ کردار کی تعمیر کرتا ہے۔ ان میں صحیح اور غلط میں فرق سکھاتا ہے۔ یہ غلط کاموں سے روکتا اور اچھے راستے پر چلنے کا درس دیتا ہے۔ علم شہریت طلباء کو محض تعلیم ہی نہیں دیتا بلکہ ان کے کردار کی تعمیر بھی کرتا ہے۔ ان میں سچ کی لگن اور جھوٹ سے نفرت کا احساس ابھارتا ہے۔ مقبولیت میں اضافہ، علم شہریت اجتماعی کہتے ہیں زیادہ لوگوں کا گروپ یا اکٹھے ہونا، اجتماعی طور پر پورے معاشرے کی اہم ضرورت ہے۔ والدین اپنی اولاد کی بہتر تربیت کے لیے علم شہریت کو پسند کرتے ہیں، کیونکہ علم شہریت معاشرے میں بہتر زندگی بسر کرنے کے طریقے کے بارے میں سکھاتی ہے۔ وفاداریوں کا تناسب، ریاست کے تمام شہری کئی اداروں سے بیک وقت وابستہ ہوتے ہیں، مطلب ایک ہی وقت میں وابستہ ہوتے ہیں ان سے۔ وہ ان اداروں سے وفادار ہوتے ہیں اور ان سے بڑی محبت بھی کرتے ہیں، مثلاً برادری، قبیلہ، خاندان، گاؤں، شہر اور ریاست۔ ایک شخص ان تمام لوگوں سے اور ان میں رہنے والے افراد سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے۔ علم شہریت ایسے میں شہری کو مختلف ادوار سے وفاداری میں صحیح تناسب قائم کرنے میں رہنمائی کرتا ہے۔ حقوق و فرائض، علم شہریت فرد میں حقوق و فرائض کا علم سمجھاتا ہے۔ اکثر ماہرین نے حقوق و فرائض کو علم شہریت کے بنیادی موضوع قرار دیا ہے۔ شہری اپنی ریاست اور معاشرے میں کئی فرائض سر انجام دیتے ہیں اور قانون کی پیروی کرتے ہیں۔ ان فرائض کے بدلے میں ریاست ان کو بہت سے حقوق عطا کرتی ہے۔ جمہوریت کی کامیابی، جمہوریت میں سب سے زیادہ پسندیدہ نظام حکومت ہے۔ اس کو کامیابی سے چلانا بہت مشکل ہے۔ جمہوری نظام کی کامیابی کے لیے علم شہریت کا مطالعہ ضروری ہے۔ مسائل سے آگاہی، اگر کسی ریاست کی عوام اپنے سیاسی، معاشی کہتے ہیں روپے پیسے کو، معاشرتی اور دیگر مسائل کے بارے میں کچھ نہ جانتے ہوں تو وہ ان کو حل کرنے کے بارے میں بھی فکر مند نہیں ہوتے ہیں۔ علم شہریت شہریوں کو ان کے مسائل سے آگاہ کرتی ہے اور ان کے مسائل کو حل کرنے کے بارے میں بتاتی ہے۔ اقتصادی بہبود، اقتصادی کا مطلب ہے معاشی، مطلب روپے پیسے یا دولت کی نشوونما۔ علم شہریت میں غربت، بے روزگاری، ناانصافی اور دولت کی غیر منصفانہ تقسیم جیسے مسائل پر بحث کرتی ہے۔ علم شہریت معاشی مسائل کے اسباب کے بارے میں بتاتی ہے اور ان کے حل کے لیے جدوجہد کرتی ہے۔ قومی سیاست کا ادراک کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کے بارے میں جاننا۔ یہاں ہم قومی سیاست کے بارے میں جانیں گے۔ علم شہریت میں ریاست کے آئین کہتے ہیں دستور کو، قانون کو، اور آئین کے تحت قائم ہونے والے اداروں سے مطالعہ کیا جاتا ہے۔ عملی سیاست بھی زیر بحث آتی ہے۔ آئینی ارتقاء کا تفصیلی جائزہ لیا جاتا ہے، مطلب آئین کہاں سے شروع ہوا اس کے بارے میں مکمل طور پر جائزہ لیا جاتا ہے۔ عالمی کہتے ہیں دنیا بھر کی سطح پر افادیت کہتے ہیں فائدے کو۔ فرد ریاست اور معاشرے کے بغیر زندگی بسر نہیں کر سکتا۔ اس طرح تمام معاشرے اور ریاستیں ایک دوسرے سے وابستہ ہیں۔ کوئی معاشرہ یا ریاست خود کفیل نہیں ہو سکتی یا نہیں ہوتی۔ اس کی ایک بہت زبردست مثال ہے، جیسے آج کی سپر پاور امریکہ بھی تمام بر اعظموں میں دوستوں کی تلاش میں ہے اور دنیا بھر کے مسائل پر اس کی نظر ہے۔ علم شہریت میں بین الاقوامی پہلوؤں کا مطالعہ خصوصی طور پر کیا جاتا ہے، کیونکہ شہریوں کو مقامی جس جگہ پر وہ رہتے ہیں
اس کو بولتے ہیں، اور قومی امور کے ساتھ بین الاقوامی سطح پر بھی کردار ادا کرنا ہوتا ہے۔ امید کرتا ہوں ڈیئر ویورز آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو لائک، شیئر، کمنٹس کریں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔